पूरे मुल्क में 23 करोड़ लोगों में से कौन सी सियासी जमात है, कौन सी जो है वो लीडरशिप है जिसके लिए चंद हज़ार बंदे जो है वो ट्रेंड करना और उनको डॉक्यूमेंट करना, उनको जो है वो ऑनलाइन करना, उनको मैनेज करना और जो है वो उसके लिए मुश्किल हो सकता है। ये तो सिर्फ करने की बात है ना, कोई भी सियासी जमात जो है वो कर सकती है। मेरा ख्याल है TLP वालों ने इनसे ज़्यादा बेहतर तौर पे जो है वो लोगों को मनज़म किया हुआ है। हालांकि उनकी जो है वो पूरे मुल्क के जमहूरी सिस्टम में उनका कोई हिस्सा नहीं है, तो ये किसी के लिए भी मुश्किल नहीं है। ये 6 माह में ये काम हो सकता है। इसने तो 2014 से लेके अब तक 9 साल ये हो गए हैं, और 1 साल से जो है इसने हर दिन जो है इस जो है इस अनारकी, इस फसाद और इस जो है वो इस यानी इंतकामी और दहशत गर्दी को जो है वो की सियासत को अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। जो अपने वीलाग से पहले मैंने राना सनाउल्लाह का क्लिप सुनवाया वो आप सब ने सुन लिया। बड़ी लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और इसमें ये हुआ कि राना सनाउल्लाह ने एक इस नाचीज़ का क्लिप भी अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखाया, जो जिना हाउस कोर कमांडर हाउस में हम अगले दिन गए। जब आग लगी थी उसके अगले दिन तो हमने वहाँ पर कवरेज की कि वहाँ के दरो दीवार जल चुके थे, जितनी अशिया थी वो भी जल चुकी थी। तो इंडियन मीडिया ने वो चूँकि हमारा क्लिप लिया, उसमें हमारा नाम भी लिखा हुआ था, मोहसिन बिलाल, कर्सी रफ्तार न्यूज़। इमरान खान और तहरीक इंसाफ के तनाजुर में राना सनाउल्लाह ने बड़ी दिबंग प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जिसमें लब्बैक का उन्होंने हवाला दिया। लब्बैक की तो ये तारीफ़ है, लेकिन एक चीज़ शायद वो कहना भूल गए कि लब्बैक की सिंध असम्बली में नुमाइंदगी है और पंजाब में उन्होंने 22 लाख के करीब वोट लिए। ये बात उन्होंने की। उन्होंने ज़िक्र किया जमहूरी हवाले से, वो जो हमेशा हम बात करते हैं कि जब कोई जमात जमहूरी सिस्टम का हिस्सा होती है, पार्लियामेंट का हिस्सा होती है, तो उसकी अपनी वैल्यू होती है, उसकी अपनी अहमियत होती है। और जब कोई जमात पार्लियामेंट से बाहर होती है तो चाहे उसकी जितनी मर्ज़ी स्ट्रीट पावर हो, उसकी वो वैल्यू नहीं होती। क्योंकि हमारे यहाँ पर पार्लियामेंटी निज़ाम है, तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखना भी चाहिए। एक और उन्होंने तारीफ़ ये ज़रूर की कि तहरीक इंसाफ की बजाय लब्बैक जो है वो बड़ी मुनज़्ज़म जमात है। तो ये एक अच्छा पहलू है कि मुनज़्ज़म जमात है, जो हम अक्सर बात करते हैं। फिर एक और बात उन्होंने कहा कि सियासी जमातें, और सियासी जमातों में उन्होंने लब्बैक को कंसीडर किया। तो इसका मतलब है कि सियासी जमात जो ये कहते हैं कि लब्बैक कौन सी सियासी जमात है, तो अब जो है वो पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर दाखिला इस बात को ऑन कर रहा है। और जब सियासी जमातों का उन्होंने ज़िक्र किया तो लब्बैक का इस हवाले से ज़िक्र किया। तो ये जो तोड़ फोड़ हुई, ये जो शर्अंगेज़ी जिसे कहा जा रहा है हुई इमरान खान की गिरफ़्तारी के बाद, PTI के वो लीडर हैं और उनसे इज़हार यकजहती के लिए जो लोग बाहर निकले, जो उन्होंने तोड़ फोड़ की, जिना हाउस का घेराव किया, वहाँ पर आग लगाई, फिर सरगोदा, मियाँ वाली और जहाँ जहाँ शोहदा की तस्वीर थी उन्हें जलाया भी। तो ये काबिल मज़म्मत है। अगर हम पाकिस्तानी शहरी होने के नाते बात करें तो ये काबिल मज़म्मत है और सबको काबिल मज़म्मत इसे कहना भी चाहिए। लेकिन इसका दूसरा पहलू ये भी है कि तमाम सियासी जमातें ठीक है अपने अपने कायदीन की उनमें मोहब्बत है, कायदीन का वो एहतराम करते हैं, कायद-ए-आज़म अपने कायदीन पर दिलो जान से वो कुर्बान भी होते हैं। लेकिन इस दौरान एक चीज़ का हमेशा ख्याल रखना चाहिए, जो पब्लिक अमलाक हैं, कि देखें ये जो अमलाक हैं, ये जो इमारतें हैं, ये हमारा कौमी असासा भी हैं। जब इनका घेराव होता है, फिर चला दिया जाता है या तोड़ फोड़ कर दी जाती है सरकारी अमलाक पे पब्लिक, तो ये हमारे टैक्सों का पैसा ही इन पर लगता है। और जिस तरह महंगाई का दौर है, तो जब इनकी रेनोवेशन होगी तो वो डबल पैसे लगेंगे, तो वो मेरी और आपकी जेब से ही जाएंगे। तो जितनी जमातें हैं उनके कारकुनान को ये सोचना चाहिए। पुरअमन एहतजाज भी किया जा सकता है। ये जो 30 से 40 हज़ार लोग जो खुद राना सनाउल्लाह ने कहा कि पूरे पाकिस्तान में इमरान खान के लिए निकले 30 से 40, अगर यही 30, 40, 50 हज़ार लोग किसी शाहराह पर पुरअमन तरीके से बैठ जाए तो कितना अच्छा मैसेज दुनिया भर को जाए कि यार पुरअमन लोग हैं, पुरअमन पाकिस्तानी हैं, अपने अपने लीडर के लिए निकलते हैं लेकिन पुरअमन तरीके से निकलते हैं। ये गुजराव नहीं होना चाहिए। दूसरा ये है कि किसी गरीब के बच्चे को पकड़ें, अगर वो कानून
توڑتا ہے تو چھترول بھی ہوتی ہے، پھر مقدمات بھی ہوتے ہیں، جیلوں میں بھی ڈالا جاتا ہے۔ تو جو بار بار ہم یہ ذکر کر رہے ہیں کہ جو عمران خان کے بھانجے ہیں حسان نیازی، حفیظ اللہ نیازی کے بیٹے ہیں، دانشور ہیں حفیظ اللہ نیازی صاحب، ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ ہر دفعہ ان کا بیٹا قانون توڑتا ہے، وکیل ہے، قانون توڑتا ہے۔ اور عینی شاہد ہوں میں، دل کے ہاسپٹل میں جب ہم نے کوریج کی تھی اور وکلا نے وہاں پر اپنی دہشت پھیلا دی تھی، وہاں پر یہ لیڈ کر رہے تھے حسان نیازی، لیکن حفیظ اللہ نیازی صاحب نے تب کہا تھا اگر میرے بیٹے نے قانون توڑا ہوا تو میں خود اسے قانون کے حوالے کروں گا۔ لیکن کیا ہوا، تب ماما جی کی حکومت تھی پنجاب میں اور وفاق میں، تو حسان نیازی اور جتنے وکلا تھے باعزت بری کر دیے گئے۔ اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جی سی یونیورسٹی میں ایک کانفرنس ہوئی تھی سائیکالوجی کے حوالے سے، اور جو انسان کا مائنڈ دہشت پھیلانے کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی یہ اسٹیٹ آف مائنڈ اس طرح بن جاتا ہے۔ تو انہوں نے اے پی ایس ثانیہ، اے پی ایس اور جو ثانیہ کارڈیالوجی ہے اس کا حوالہ دیا تھا کہ ان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اب دیکھیں یہ وہی مائنڈ سیٹ چلتا آ رہا ہے۔ پھر یہی حسان نیازی تھے جب عمران خان کے گھر کا پہلی دفعہ آپریشن پولیس نے کرنے کی کوشش کی، چوکی جلائی گئی جس میں ہماری موٹر سائیکل کا بھی کچھ پتہ نہیں ہے کہ آج تک کہاں گئی، جلی ہے یا کوئی اٹھا کے لے گیا ہے۔ تو یہ لیڈ کر رہے تھے، اور تب بھی آرمی چیف کو انہوں نے دھمکیاں دی تھی اور یہ کہا تھا کہ ہم راستے بند کر دیں گے، کوئی ٹرین نہیں چلے گی، ملک جام ہو جائے گا۔ تو تب انہیں گرفتار کیا گیا۔ پھر ان کے والد صاحب نے معافیاں، ترلے، منتیں، ہمیں تو معلوم ہے نا کس طرح کہاں کون سے چینل استعمال کیے، تو انہیں چھوڑ دیا گیا، تھوڑا سا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہوا۔ لیکن افسوسناک پہلو یہ ہے کہ اشتہار تو دے دیا گیا شرپسندوں کا کہ جو نشاندہی کرے گا انہیں 5 لاکھ اور 2 لاکھ ملے گا، اگر دونوں جانب اشتہاروں پر کسی نے عمل درآمد کر لیا تو 7 لاکھ ملے گا۔ لیکن ان عمران خان کے بھانجوں کے چہرے تو عیاں ہیں دونوں کے، جب کور کمانڈر لاہور کی وردی یہ لہرا رہے تھے اور بڑی دبنگ سپیچیں کر رہے تھے اور موٹیویٹ کر رہے تھے پی ٹی آئی کے کارکنان کو، تو دیکھیں ان کی گرفتاری ابھی عمل میں نہیں لائی۔ یہ ہے وہ دوہرا معیار جو دوہرا معیار نہیں ہونا چاہیے۔ اگر تو بلا امتیاز کارروائی ہو تو پھر یہ ریاست کے لیے نیک شگن ہے، پھر کسی لبیک کو، کسی مولانا فضل الرحمان کو، کسی نون لیگ کو، کسی پیپلز پارٹی کو اعتراض نہیں ہوگا۔ لیکن اگر غریبوں کے بچوں کو اس میں سزائیں دی جائیں گی اور یہ بھانجے بھانجیاں یہ سب لوگ بچ جائیں گے تو پھر کون یقین کرے گا کہ یہ بلا امتیاز کارروائی کی گئی ہے، کیونکہ ان کی شکلیں تو عیاں ہیں اور ان کو ٹریس کرنا کون سا مشکل ہے۔ یہ تو زمان پارک میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اب جائیں نا وارنٹ گرفتاری لینے کے لیے۔ صرف عمران خان کو ریلیف ملا ہے نا کورٹ سے، ان کو تو نہیں ملا کہ جنہوں نے قانون ہاتھ میں لیا ہے، جنہوں نے ہمارے قومی ورثوں پر حملہ کیا ہے، انہیں تو کوئی ریلیف نہیں ملا۔ تو اس چیزوں کا پریشر ڈالنا چاہیے، اور وفاق اور دیگر جو انتظامیہ انہیں دیکھنا چاہیے کہ غریبوں کے بچوں کو نہ قانون کے کٹہرے میں لائیں، جو اس طرح کے ہیں جو ہر بار قانون سے بچ جاتے ہیں، جن کے والدین اپنا اثر و رسوخ استعمال کر لیتے ہیں، انہیں بھی تو بھائی قانون کے کٹہرے میں لائیں، پھر کسی لبیک کو اعتراض کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ساری جماعتیں منظم ہیں، چلیں ان کے پاس اتنی بڑی تعداد میں فدائی نہ ہوں، لیکن کچھ نہ کچھ تو ہے۔ تو جب آپ بلا امتیاز کارروائی کریں گے، ریاست بلا امتیاز کارروائی کے لیے متحرک ہوگی، تو پھر اس طرح کے واقعات کا یقینی طور پر روک تھام ہوگا۔ اور جاتے جاتے ایک بات جو سابق گورنر پنجاب چودھری سرور نے بھی اپنے انٹرویو میں کہی کہ جو اس طرح کا کام کرے وہ تمام پیسے جو املاک جلائی گئی ہیں وہ اس جماعت کو ڈالے جائیں، جرمانہ کہ وہ جماعت پے کرے۔ اگر کوئی سرکاری بلڈنگ کو آگ لگائی گئی ہے، کسی گاڑی کو آگ لگائی گئی ہے، تو چاہیے کہ وہ جماعت پھر پے کرے۔ یہ اس طرح کی قانون سازی بھی ہونی چاہیے اور اس طرح کے جرمانے ہونے چاہیے، تبھی اس طرح کے واقعات رکیں گے۔ اور ہمارا چینل لائک، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔